बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेराज की शब थी। सारा आलम बाला सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैर मकदम के लिए चश्म बरा था। मलाइका मुरसलीन के जुर्मुट में शाहाना तुस्को एहतशाम के साथ सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पहुंची। सलामी के लिए कुदसियों के बेड़े झुक गए। अर्श का परचम सरनिगू हो गया। उम्मीदों के हुजूम से गुजरते हुए आलम मलकूत का मुआयना फरमाया। अब गश्त के लिए बाग़े फिरदौस की तरफ बढ़े। मरहबा कहने के लिए हर तरफ हुर गिल्मा के सफ़े इस्तादा थीं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रिकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मकाम से गुजर रहे थे कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चश्म अक़दस एक गमगीन और मलूल हुर पर पड़ी, जो दरख्त की टहनी थामे हुए रो रही थी। फिरदौस के आलम खुशगवार में रंज व गम की परछाई देख कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी हैरत हुई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि दरियाफ्त करो, ये हूर क्यों रो रही है? जन्नत के ऐशे दबाब में इसे कौन सा गम लाहक हो गया है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उसके करीब पहुंचकर फरमाया, क्या तुझे मालूम नहीं कि सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में कदम रंजा फरमाया है? जवाब दिया कि मालूम है, जभी तो गमगीन फरियादियों की तरह अपना हाल बना रखा है कि उनकी निगाह रहमत मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ्त कर लें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुझे मुबारक हो, उन्होंने तेरा हाल दरियाफ्त करने के लिए मुझे भेजा है। जवाब के इंतज़ार में हुजूर की सवारी रुकी हुई है। हूर ने अपनी आँखों का आंसू आंचल में जज्ब करते हुए कहा, सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरकार में अपने गम की दर्द अंगेज़ कहानी मैं खुद सुनाऊंगी। बारियाब होने की इजाज़त मिलते ही हाजिर हुई, झुक कर सलाम अर्ज़ किया, जलालत शाहाना के आदाब बजा लाई और अपनी सरगुज़श्त सुनाना शुरू किया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने जन्नत के हूरों में मुझे हुस्न जमाल की मलिका बनाया है। 8 जन्नतों में मेरी तलत ज़ेबाई का कोई हरीफ नहीं है और मेरे दरख्शां आरिज़ की जौदत फिरदौस के बामदर पर फैली हुई है। अगर बेनकाब हो जाऊं तो देखने वालों की आंखें खेरा हो जाएं और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूल अल्लाह, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि क़यामत के दिन सारी हूरें किसी न किसी बंदे मकबूल के हवाले की जाएंगी। इल्म इलाही में मेरा भी कोई जोड़ा ज़रूर मुकर्रर होगा जिसकी रफ़ाकत में मुझे दायमी ज़िंदगी गुजारनी है। ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की सूरत में तब्दील हो गया। यहाँ तक कि जन्नत की एक खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह ताला की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की, इलाहुल आलमीन, तेरी नेमत व एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा खम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न की बेमिसाल खिलकतों से सरफराज किया है। इलाहुल आलमीन, मुद्दत से एक आरज़ू सीने में मचल रही है कि अरसाए क़यामत में अपने जिस बंदे मुकर्रब के हवाले तू मुझे करेगा, ज़रा उसकी एक झलक मुझे भी दिखला दे। कम अज़ कम ये तो देख लूँ कि मेरा जोड़ा कैसा है। रहमतों का दरबार जोश पर था। मेरी ये इल्तिजा कबूल हो गई और हुक्म हुआ कि सामने जो आईना रखा है उसे एक नज़र देख ले, उस पर तेरे जोड़े की झलक नज़र आएगी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अरमान और शौक़ में डूबी हुई आईने की तरफ बढ़ी। मेरे कदम खुशी से ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे कि आज आलम जावेद के महबूब तरीन साथी को देखने जा रही थी। मेरी आँखों के पैमाने से जलुओं की शराब टपक रही थी। झूमती मचलती मैं आईने के सामने पहुँची। जो ही निगाह उठाई, दिल पर एक बिजली गिरी और आरजुओं का सारा खिरमन जल गया। उस वक्त से आज तक अरमानों के खाकिस्तर से धुआं उठ रहा है।
دل کو کسی کروٹ چین نہیں ہے، ہمیشہ اس غم میں سلگتی رہتی ہوں کہ ایک بد شکل سیاہ فام اور وحشت ناک چہرے کے ساتھ میرا کیوں کر نبھا ہو سکے گا، جبکہ اس کے تصور سے طبیعت کو دہشت ہونے لگتی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زیر لب مسکراتے ہوئے دریافت فرمایا، اپنے جوڑے کا جو سراپا تو نے آئینے میں دیکھا ہے میرے سامنے بیان تو کر۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا، سر سے پا تک مجسم سیاہی، خوفناک اندھیرا، چھوٹی چھوٹی آنکھیں، موٹے موٹے ہونٹ، چوڑے چکلے دانت، چپٹی ناک، بھدا چہرہ اور تنگ و تاریک پیشانی، قد و قامت بھی بالکل بے ڈھنگا، چشمہ نور میں نکھری ہوئی چاندنی اور گل و لالہ کی بہاروں کے ساتھ اس وحشت مجسم کا پیوند کیوں کر جوڑا جا سکتا ہے۔ وہ جب اپنی بات ختم کر چکی تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر مبارک اٹھایا، آنکھیں غیرت جلال سے سرخ ہو گئیں، ارشاد فرمایا، تو نے جو سراپا بیان کیا ہے وہ تو میرے پیارے بلال کا ہے۔ ایک عاشق سراپا، ایک مومن وفا کیش اور نگار خانہ ہستی کے ایک گوہر نایاب کو پا کر تو ہم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے؟ میں نے اپنی پلکوں کے سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے، میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کی اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فردائے قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران خلد کے رخساروں پر تل بنا کر تقسیم کر دی جائے۔ آتش قدر عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شیفتگی میں دونوں جہان سے منہ پھیر لیا ہے، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے، فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر میں لائے گا۔ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے جس دن 70,000 نقاب الٹ کر تو بلال کے سامنے آئے، میرا بلال تجھے ناپسند کر دے۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات قابو میں نہ رکھ سکی، طلعت جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شوق کی وارفتگی میں چیخ پڑی، یا رسول اللہ، میری معذرت قبول کی جائے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا، وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے۔ میں اپنی خوش نصیبی پر نازا ہوں کہ سلطان کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا۔ قیامت کے دن اسی سراپا کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ اس کے معذرت قبول فرمائی گئی اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ عشق کار ساز تیری دہائی، ایک سیاہ فام غلام کو اتنا بڑھایا کہ کونین کے سر کا تاج بنا دیا۔ رحمت و نور کے آبشار میں نکھرنے والے تیرے جسم کی سیاہی پر چراغ کعبہ کی روشنی قربان ہے۔ تیرا نام شوکت اسلام کی سب سے بڑی یادگار ہے۔ مسلمانوں کے سید و سرور بلال، اپنے آتش قدر عشق کی ایک چنگاری ہمارے دلوں کی انجمن تک بھی پہنچا دے۔